अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नॉवल के पार्ट नंबर 19 की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ये तुमने क्या पहन रखा है? कमरे में दाल होते ही उसकी नज़र तैयार होती हुई पीछे पड़ गई, जो पिंक कलर का गरारा पहनने हल्का फुल्का मेकअप करके बाल बना रहे थे। आज अजमेर के वलीमे की रस्म थी, इसलिए सब उसी की तैयारी में मसरूफ है और प्रीशा शाह भी इस वक्त अपनी तैयारी ही कर रहे थे। इतने साल गुजार दिए तुमने मेरे साथ, आज तक पता नहीं चला उसे घराड़ा कहते हैं। उसने सामने खड़े हुए अपने शोहर को घूरते हुए कहा था, जो सफेद रंग की कमीज सलवार के साथ ही ब्राउन कलर का कोट पहने हमेशा की तरह बेहद जाजब लग रहा था। मैं जानता हूँ उसे क्या कहती है, लेकिन मेरे कहने का मतलब ये था कि तुम पर इस उम्र में ये चीजें अच्छी नहीं लग रही हैं। उसके पीछे आकर मुतसिम ने उसे अपने हसाब में लिए हुए प्यार से कहा था, यूं ना कहो मुतसिम शाह, मुझे इस तरह देखकर इस उम्र में भी तुम्हारी नीयत खराब हो रही है। मुड़कर उसने मुतसिम की गर्दन में अपनी बाहें डाली। हाँ वो तो है, क्या कहती हो, अपने चौथे हनीमून पर चले? उसकी नाक पर अपने लब रखते हुए वो शरारती अंदाज में गोया हुआ, इस उम्र में हम हनीमून पर जाते हुए अच्छे नहीं लगेंगे मुतसिम, लोग क्या कहेंगे? लोग तो हमेशा ही कुछ ना कुछ कहते रहते हैं, लेकिन तुम जानती हो ना, मुतसिम शाह ने लोगों की बातों को कभी गौर से नहीं सुना। उसकी कलाई पर अपनी लब रखकर मुतसिम ने उसका हाथ अपनी गिरफ्त में ले लिया और उसे लेकर कमरे से बाहर चला गया। कलाई में पहनी हुई घड़ी को देखते हुए उसने बेजारी से अपने बंद कमरे को देखा था। कस्बा, 2 मिनट में अगर तुम बाहर नहीं आई तो मैं तुम्हें यहीं पर छोड़कर चला जाऊंगा, उसने तेज आवाज में कहते हुए धमकी दी, जो कार अहमद भी सहमत हुई थी, क्योंकि 2 मिनट से पहले ही वो कमरे से बाहर आ चुके थे। उसको देखकर उस सिरम शाह की हैरानगी पर भी नजरें उस पर हटने से इनकारी हो गए थे। अपने वलीमे का सूट पहने वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते उसके करीब आए थे। अक्सर लोग ऐसे होते हैं, जब कुछ भी खा ले उनका वेट गेन नहीं होता, और कस्बा शाह भी उन्हीं लोगों में से थे। तभी तो इतने सालों पुराना सूट भी उसने आराम से आ गया था। कैसी लग रही हूँ शाह? उसके करीब आकर वह चहकते हुए पूछ लगे। ये क्या है कस्बा? ये मेरी शादी का जोड़ा है, चेंज कर कराओ। क्यों, इतनी प्यारी तो लग रही हो। उसे मुंह बनाकर उस सीरम को देखा था। भले दुनिया के लिए वो एक बड़ी औरत है, लेकिन उस सीरम के लिए वो आज भी पुरानी कस्बाई थी। और ये उसी का लाड़ प्यार का नतीजा था कि इस उम्र में भी उस सीरम के सामने वो बचकाना हरकतें कर जाती थी। हाँ, बहुत प्यारी लग रही हो, लेकिन अगर तुम्हें ये सूट पहनना ही है तो मेरे सामने पहन लेना, अभी से उतार दो। कस्बा, लोग क्या कहेंगे? कस्बा, लोगों की बातों पर गौर मत किया करो, ना खुद जीते हैं ना जीने देते हैं। वहां पर आते हुए मुतसिम ने उसकी बात काट कर कहा था, तुम अपनी सोचे अपने पास रखो मुतसिम, और तुम चेंज कर कराओ। उस सीरम, क्या हो गया है? उसके अपने की शादी है, वो खुश है तो उसे खुश होने दो। मुतसिम की पापा वो फकत गहरा सांस पाकर आ गया था। चलो, आलम आयरा कहाँ है? अंदर है, लेकिन वो दूसरी गाड़ी में आएंगे, इसलिए हमें इनका इंतजार करने की जरूरत नहीं है। उसे जवाब देकर वह प्रीशे को अपने साथ ही बाहर की तरफ चला गया था, जिसको देखकर वह खुद भी कस्बा के साथ ही बाहर चला गया। जाने आलम, बस भी करो, तुम्हारी शादी थोड़ी ना हो रही है। पाँव का पिशावरी चप्पल में कैद करते हुए उसने तैयार होती हुई आयरा को देखा था, जो ब्लैक कलर की फ्रॉक पहने साथी में भी हमेशा की तरह प्यारे लग रहे थे। मेकअप के नाम पर उसने सिर्फ लबों पर लिपस्टिक लगाई हुई थी, जबकि बालों को अब जूड़े की शक्ल में कैद किया जा रहा था। खुद तो अभी तक तैयार नहीं हुए और मुझे कह रहे हैं बस करो। मैं तैयार हो चुका हूँ, ना भी हुआ होता तो मेरी तैयारी में कौन सा वक्त लग रहा है। कपड़े पहनकर खुद पर शाल डालता और हो जाती मेरी तैयारी पूरी। उसने आईने में नजर आते हुए आलम को देखा, जो बेड पर बैठा फुर्सत से उसे देख रहा था। उसने नजरअंदाज करती वो फिर से अपने काम में मसरूफ हो गई थी और मुकम्मल तैयार होते ही ऊपर से नीचे तक अपनी तैयार देखने लगी। चले आलम, बेड पर पड़ा अपना दुपट्टा और चादर उठाती वो बाहर जाने लगी, जब उसका हाथ खींचकर आलम ने उसे अपने करीब बिठा लिया। जरा देखने तो दो जाने आलम, आका देखते रहिएगा, अभी तो उठे, पहले ही देर हो रही है। उसका हाथ खींचती उसे उठाकर अपने शादी कमरे से बाहर ले गए। घर वालों के अलावा इस तकरीब में सिर्फ खास रिश्तेदार और चंद बिजनेस पार्टनर को शिरकत के लिए मदऊ किया गया था। कम मेहमानों के बावजूद भी वो हाल खासा बड़ा बड़ा लग रहा था। व्हाइट कलर की मैक्सी पहने, साथ ही व्हाइट कलर का हिजाब बांधे, वो हैरत से हर आने वाले से मिल रहे थे। इतने लोगों को याद कैसे रख लेते हैं? वो सोचते हुए बड़बड़ाई से सुनकर पास करवा अलमीर बेसाता हंसा। उसके हंसने पर वह चौंक उसकी तरफ मुड़ी। कोई बात नहीं है, आहिस्ता आहिस्ता तुम इस माहौल में एडजस्ट हो जाओगे और फिर तुम भी इन सब के चेहरों को याद कर लोगे। उसे अपने करीब आकर सरगोशी की थी, थोड़ा दूर तो रहे। बड़ी महफिल में उसकी इतनी गुर्बत पर वो झिझकते हुए उसे दूर होने लगे। ठीक है, तुम यहाँ पर बैठ जाओ, मैं शेरोज को देखकर आया। उसे वहां पर बिठाकर वो खुद स्टेज से नीचे उतर गया। इस वक्त वो चारों एक टेबल पर बैठी बातों में मसरूफ थी, और ऐसा पहली बार हो रहा था। आयशा,
آج باتوں میں اتنی کیا دلچسپی دکھا رہی تھی؟ کیا ہوا ہے عائشہ، موڈ کیوں آف ہے؟ میران نے اس کے چہرے پر بگڑے ہوئے زاویہ دیکھ کر پوچھا تھا۔ حمزہ کی یاد آ رہی ہے، اس کے جواب سے پہلے منت کہہ اٹھی، جس پر عائشہ گھٹ کو اس کو دیکھنے لگی۔ بھائی بولو بھائی، اس نے بھائی لفظ کو اچھا خاصا لمبا کھینچتے ہوئے کہا تھا۔ نام بھی بولوں تو بھی وہ میرے بھائی ہی ہیں عائشہ، حمزہ کی یاد آ رہی ہے۔ بالآخر خورم کو اس کے خراب موڈ کی وجہ سمجھ آ ہی گئی۔ اس کے پوچھنے پر عائشہ نے دھیرے سے اپنا سر ہلا دیا۔ المیر کے ولیمے کی وجہ سے وہ سب بھی پاکستان آئے تھے، بس ایک حمزہ تھا جو کام کے باعث نہیں آ سکا۔ خوشی خوشی میں اسے ڈیر سارا بائے بائے بول کر آ تو چکی تھی، لیکن اب اس کی یادیں کچھ کرنے ہی نہیں دے رہی تھی۔ اسے انتظار تھا تو بس جلدی سے یہاں سے جانے کا، کیونکہ اسے اب حمزہ کی عادت ہو چکی تھی اور اس کے بنا عائشہ کو ایک لمبا پہاڑی گزرتا ہوا محسوس ہوتا۔ پتہ نہیں یہ چاند دن اس کے بغیر کیسے گزرنے والے تھے۔ ازمیر کی گود میں چڑھا، اپنے سائز کا بلیک اور وائٹ 3 پیس سوٹ پہنے وہ کھلکھلاتے ہوئے اپنے ماں اور باپ کی شادی خوب انجوائے کر رہا تھا۔ میری بات سنو بھتیجے، آج ذرا جلدی سو جانا، تمہارے ماما بابا کے لیے آج کا دن بہت خاص ہے، کہیں ایسا نہ ہو تمہاری وجہ سے خراب ہو جائے۔ اس نے اپنی گود میں اٹھائے وہ اسے ایسے بات کرا تھا جیسے شیروز کو اس کی بات کتنی سمجھ آنی تھی۔ اب تم یہ پوچھو گے کہ آج کے دن کیا خاص بات ہے؟ اس کے اوپر ٹکی ہوئی نظر دیکھ کر ازمیر نے مزید کہا تھا، آج کے دن تمہارے بابا کمرے میں آئیں گے اور پھر تمہاری ماما… کیا الٹی سیدھی باتیں سکھا رہے ہو میرے بیٹے کو؟ المی کے وہاں آنے پر اس نے اپنی بات روکی۔ میں ایک سیدھا سادہ شریف بچہ ہوں، یہ بات ان سے کہنا جو تجھے نہیں جانتے، یقیناً اپنے جیسی گندی گندی باتیں سکھا رہا ہوگا میرے بیٹے کو۔ اسے شیروز کو اپنی گود میں اٹھائے جو اس کے پاس آنے کے لیے ہاتھ پاؤں چلا رہا تھا۔ افسوس ہوا المیر، تو ایسا سوچتا ہے میرے بارے میں؟ میں سوچتا نہیں ہوں ازمیر، مجھے یقین ہے تو ایسا ہی ہے۔ اس کے چہرے کے بگڑتے ہوئے زاویے نظر انداز کر کے وہ شیروز کو لے کر وہاں سے چلا گیا۔ کیا عائشہ ہمارے ساتھ حویلی چلے گی؟ تقریب کے اہتمام پر اس نے واپس جاتے ہوئے شامیر سے پوچھ لیا۔ وہ سب لوگ حویلی ہی جا رہے تھے، لیکن میرال اور آئزل واپس اپنے گھر پر جا رہی تھی۔ حویلی؟ شامیر کی بات سنتے ہی اس نے وہاں پر کھڑے اسفند یار کو دیکھا جس کی نیلی آنکھیں اس پر جمی تھی۔ اس کو دیکھنے پر اسفند یار نے اپنا سر نفی میں ہلاتے ہوئے اسے انکار کرنے کا اشارہ کیا۔ میں اسفی کے ساتھ بعد میں آ جاؤں گی بابا۔ اس کی بات سن کر شامیر حیران ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ کیا یہ وہی آئزل تھی جس کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی تھی اور اب اس کے پوچھنے پر بھی اس کے ساتھ نہیں جا رہے تھے؟ اس وقت وہ کہیں سے بھی پرانی آئزل نہیں لاگے تھے۔ چلو جیسی تمہاری مرضی، اس نے خوشگوار حیرت سے کہا تھا۔ جانے سے پہلے سب سے مل کر جانا۔ اس کی بات پر اپنا سر ہلاتی وہ وہاں سے چلی گئی تھی، جبکہ جانے سے پہلے سب سے مل لیا۔ اسود، تم نے تو میری بیٹی کو کافی بدل دیا۔ آئزل کے جاتی وہ اسود یار کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ بدلی بھی تو میری وجہ سے تھی۔ سر جھکاوے اس نے دھیمے سے کہا، کیا؟ کچھ نہیں، میں بس سوچ رہا تھا کیا یہ اچھی بات نہیں ہے؟ بالکل ہے، وہ آج بہت ہی متفق لگی تھی، جیسے واقعی میں بڑی ہو گئی ہو۔ مجھے فخر ہے تم پر اور اپنے فیصلے پر، اسے اپنے ساتھ لگاتے وہ خوشی سے بھرپور لہجے میں کہہ رہا تھا، اور اسفند یارحان بس دل میں یہی دعا کر رہا تھا کہ شامیر شاہ کا اس پر یہ فخر ہمیشہ اسی طرح قائم رہے۔ کوٹ اتار کر وہ مسکراتے ہوئے کمرے میں داخل ہوا۔ ذہن میں کتنے ہی خوبصورت خیال گھوم رہے تھے، لیکن سارے خیال فقط خیال ہی رہ گئے۔ جب کمرے میں داخل ہو کر اس کی نظر آرام دہ کپڑوں میں سوتی ہوئی میرا پر گئے، اسے جگانے میں المیر کو اتنا مسئلہ پیش نہیں آتا اگر اس کے برابر لیٹا شیروز جاگ نہیں رہا ہوتا۔ اسے غصہ نہیں آیا تھا، بھلا آتا بھی کیوں؟ جب اس نے میرا کو اپنایا تھا تو اس کے ساتھ جڑی اس کی ساری خوشیاں، سارے غموں کو بھی اپنایا تھا، اور شیروز اس کی سب سے بڑی خوشی تھی جسے وہ دل سے اپنا بیٹا سمجھتا تھا۔ آج جو شیروز، ماما تو سو رہی ہے، اتنا خیال بھی نہیں کیا آپ کے بابا کا انتظار ہی کر لیتی۔ وہ سو رہی ہے تو ہم یہاں پر بیٹھ کے کیا کریں گے؟ ہم بھی باہر ہی چلتے ہیں۔ کوٹ صفیفہ پھینک اس نے شیروز کو اپنی گود میں اٹھایا، اسے لے کر باہر جا کر بیٹھ گیا۔ شیروز اندر رہتا تو اس کے جاگنے سے میرب کی نیند خراب ہو سکتی تھی، اس لیے پہلے اسے سلا کر پھر سے اس کا خود کو سونے کا ارادہ تھا۔ اسے اپنی گود میں بٹھا کر اسے کے ساتھ باتوں میں مگن تھا، جیسے اس کا کہا ایک لفظ بھی ٹھیک سے سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن پھر بھی وہ اس کی ہر بات سن کر کھلکھلاتے ہوئے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے تالیاں بجا رہا تھا۔ المیر، میری جان، کیا ہوا؟ بابی نے تجھے پہلے دن ہی کمرے سے باہر نکال دیا؟ اسے باہر بیٹھے دیکھ کر وہاں سے گزرتے ازمیر نے صدمے سے کہا، زیادہ بکواس نہ کیا کر، میری بیوی میری بہت عزت کرتی ہے، اس وقت وہ سو رہی ہے اس لیے ہم دونوں باہر آ گئے۔ بات وہی ہوئی نا، شادی شدہ ہو کر بھی تو کوالو کی طرح باہر بیٹھا ہوا ہے۔ تو بیٹھ جا، میں جاتا ہوں، اور پتہ ہے میں جا کر کیا کروں گا؟ مجھے نہیں جاننا۔ اسے جلدی سے انکار کیا تھا، لیکن اس کے انکار سے ازمی کو کون سا فرق پڑنا تھا؟ میں اپنی بیوی کے پاس جاؤں گا، اس کے ساتھ رومانس کروں گا، رومانٹک گانے چلاؤں گا اور گانا گاؤں گا۔ انگڑائی لیتے ہوئے اس نے ہنستے ہوئے جتانے والے انداز میں کہا تھا،
ये सब मैं भी कर सकता हूँ, चाहूँ तो अब भी जाऊँ अपनी बीवी के साथ रोमांस भी कर लूँ, गाने भी गा लूँ, लेकिन मैं उसकी नींद खराब नहीं करना चाहता। ओ मेरे भाई, तू गाना तो कभी गलती से भी मत गा लेना, क्योंकि तेरे गाने की आवाज़ सुनकर बीवी तेरी तुझे छोड़कर चली जाएगी और बेटा तेरे डर से बेहोश हो जाएगा। शेरोज का गाल खींचते हुए हंस का कहने लगा और अलमीर के गुस्सीले ताशा देकर मजीद वहां रुकने बिना वहां से चला गया था। उसे जाता हुआ देखकर अलमीर ने गहरा सांस भरा। वो गलत तो नहीं कहा था। अजमीर की आवाज गाना गाते वक्त जितनी प्यारी लगती थी ना, अलमीर की आवाज इतनी ही बेसुरी। बकौल अजमीर के वो फट्टे ढोल की तरह गाता था। कमरे में दाखिल होकर उसने दरवाजा बंद किया। जब दरवाजे के करीब खड़ी हुई मन्नत ने पीछे से उसकी आंखों पर हाथ रख दिया। बताए मैं कौन हूँ? एमन, हाँ तो तुम हो नहीं सकती, जाहिर है मन्नत शाही हो गई। उसके जवाब पर मन्नत ने हाथ हटाकर हल्की से तो देखा। अजमीर, अपनी ये हरकत छोड़ दे, वरना किसी दिन मैं आप पर बहुत बुरी तरह से गुस्सा करूंगी। कमर पर हाथ रख के वो गुस्से से उसे देखते हुए कहने लगे। उसके अंदाज पर मुस्कुराते हुए अजमीर ने उसके कमर पर हाथ रख उसे अपने करीब किया। तुम जो गुस्सा भी करो ना तो मुझे प्यार लगता है, जाने क्यों? उसकी गुनगुनाहट पर मन्नत बेसाता मुस्कुराए। मैं तो खुद जो भी कहूँ तुम्हें इकरार लगता है, जानने क्यों? उसकी गर्दन में अपनी बाहें डालकर वो धीमी आवाज में गुनगुनाने लगे। छोड़ो भी ये अदा, पास आकर जरा दिल बात दिल की कोई कह दो ना। उसकी नाक से अपनी नाक मिस करते हुए दोनों एक साथ हंसे थे। हे सोना, हे सोना, हे सोना सोना। उसे अपने मजबूत हंसा में लिए अजमी शाह ने मुस्कुन से अपनी आंखें मोड़ दी। स्कूल से नींद से पड़ी हुई आंखें खोलकर वह अजमीर को देख लेंगे, जो बेड करोन से टेक लगाए पता नहीं किन सोचों में गुम था। अजमीर, आप जाग रहे हैं? मैं कुछ सोच रहा हूँ। अजमीर, इतनी सुबह सुबह क्या सोच रहे हैं? बेजारियत से कहते हुए उठकर बैठी। तुम्हें क्या हुआ है? सोचो। आप जाग रहे हैं इसलिए अब मुझे भी नींद नहीं आएगी। अजमीर के कंधे पर अपना सर रखते हुए उसने अपनी आंखें मोड़ दी। वैसे क्या सोचे थे? मेरा बेचारा भाई कल रात को अपने बेटे के साथ कमरे से बाहर बैठा रहा। क्यों? क्योंकि अंदर कमरे में मीरब सो रही थी। तो आप ये सोच रहे हैं? नजर उठाकर उसने अजमीर को देखा। क्या वाकई सुबह सुबह उठकर वो ये बात सोच रहा था? मन्नत, मैं चाहता हूँ अलमीर और मीरब के दरमियान ये दूरी खत्म हो जाए। अच्छा, जरा बताएं कैसे खत्म होगी उनकी ये दूरियां? उसके लिए मैंने एक प्लान सोच चुका हूँ। क्या प्लान सोच लिया? उसके पूछने पर अजमीर ने अपनी सोची गई भी प्लानिंग बताने लगा। एक छोटा सा सरप्राइज तो वो अपने ट्वेंटी को दे ही सकता था। कमरे का खुला दरवाजा देखकर वो बिला झिझक अंदर दाल हुआ। उस सोफे पर बैठे हुए साय के करीब जाकर बैठ गया। चाचा साईं, एक काम था। तुम भी कोई काम करते हो? थोड़ी कदर कर लिया करें, मेरी इकलौता दादा हूँ। कदर कर लिया करें, मेरी इकलौता दामाद हूँ आपका। लोग तो अपने दमादों के सामने खाने के बड़े बड़े दस्तर हमारे सजा देते हैं और मेरे ससुर जी के ताने ही खत्म नहीं होते। काम क्या है अजमेर? साई ने जल्दी से पूछा ताकि उसकी तकरीर खत्म हुआ। वो आपके घर की चाबी चाहिए थी। मेरा कौन सा घर? अरे वही घर जो आपने महिम चच्ची को मुंह दिखाई में दिया था। तुम्हें उसका क्या करना है? मुझे नहीं करना। दरअसल अजमेर के लिए मैंने एक सरप्राइज प्लान किया है, तो उसके लिए आपका घर चाहिए। अब दे रहे हैं तो दे दे, वरना मैं जा रहा हूँ और भी बहुत सारे काम है। उसने एहसान करने वाले अंदाज में कहा। नहीं दे रहा हूँ मैं। कैसे इंसान है आप? सीधा मुंह पर मना कर दिया। उल्टा खड़ा हो जाओ फिर मना कर दूंगा। अजमीर का लुटका हुआ चेहरा देखकर उसने अपनी हंसी जब्त करते हुए कहा था। आखिरी बार पूछ रहा हूँ चाचा साईं, अगर नहीं देंगे तो मुतसिम दादा के पास जाना पड़ेगा। माहिम के पास है घर की चाबियां, अगर लेनी है तो उससे जाकर ले लो। तो पहले नहीं बता सकते थे? मेरा एक एक मिनट बहुत ही कीमती है, मेरा इतना टाइम जाया करवा दिया। बिल्कुल, तुम्हारी तो बहुत सी फैक्ट्रियां चल रही है ना। शुक्र है आपको पता चल गया। उसकी बात का जवाब देकर वो जल्दी से बाहर भाग गया था। माहिम किचन में थी तो अजमी भी वहीं जाना था। असवी उठ जाओ। नूर के कहने पर उसे तीसरी बार जगाने आई थी, जो उस बार भी उसके उठाने पर फकत नींद में हनकोड़ा बढ़कर आ गया था। इस बार तुम नहीं उठे तो मैं दोबारा उठाने नहीं आऊंगी। उसके हफ्फा अंदाज पर अपनी नींद की कुर्बानी देता उठकर बैठ गया था। उठ गया, अब क्या करो? अब तुम आकर नाश्ता करो, फिर मैं लंच में तुम्हारे लिए तुम्हारी फेवरेट डिश बनाऊंगी। वो चहकते हुए उसे बताने लगी। उसके बाद सुनते ही वो तेजी से अपना सर नफी में हिलाने लगा। आइजल, प्लीज दोबारा मत बनाना। उसने तो पहले भी वो कॉर्नफ्लेक्स कैसे खाए थे बस वही जानता था। उसकी मेहनती बीवी फिर से ये मेहनत तलब काम करने जा रही थी। क्यों? वो तुम्हें अच्छे नहीं लगे थे? बहुत अच्छे लगे थे, लेकिन मैं नहीं चाहता मेरी प्यारी सी बीवी किसी वजह से थके। अब तुम्हें किचन में जाने की कोई जरूरत नहीं है। हाय, तुम कितनी अच्छी हो असफी। हंसते हुए उसके सीने से सर लगे थे। आयजल को अपने हंसा मिली। वो गहरी नजरों से उसका मासूम चेहरा देखने लगा। आयजल की इस मासूमियत ने किसी दिन वाकई असफी जान की जान ले लेनी थी। उसके चेहरे को देते हुए असफी जान की निगाहें उसके लबों पर गई और उन्हें देखते हुए उसे शिद्दत से प्यास महसूस हुई थी। आयजल,
उसने होले से उसको पुकारा, जिसके पुकारने पर चेहरा उठाते उसको देखने लगी और रायजा के देखते ही वो अपने बेसाता उसके लबों को अपने गिफ्ट में कैद कर गया था। अस्मा यार की धड़का पाप मचलती हुई उसे दूर होने लगी थी और उसके हाथों की मजामत को देखकर अस्मा यार अगले ही बाल उसके लबों को अपनी कैद से आजाद कर गया था, जब निगाहें उसके शर्मीले रूप पर गए। आइजल, तुम शर्मा रही हो? उसने खुशगवार हैरत के साथ ही पूछा था, जिसके पूछने पर उसके सीने पर छुप गए थे। आइजल की इस हरकत पर हंसते हुए उसे मजीद साथी से अपने गिफ्ट में ले लिया। असर यार के इतने करीब आने पर वो शर्मा रही थी, यानी वो इस रिश्ते को समझ रही थी। उसका यकीन ठीक था, आइजल ठीक हो रही थी और यह ख्याल ही असफर यार को सुकून बख्शा था। कितना खूबसूरत लम्हा होगा ना जब आइजल ठीक हो जाएगी और उसे ठीक देकर शायद वो भी अपने पछतावे से बाहर निकला है। वो खुश था, बेहद खुश, लेकिन उसे ये अंदाजा नहीं था कि उसकी ये सारी खुशियां जल्दी खत्म होने वाली थी। गुनगुनाते हुए वहां पर फैला हुआ सामान बैग में डालने लगी। उस वक्त मीरब के साथ साहिल के घर पर मौजूद थी। उसने पहले अजमीर के साथ उसके लिए ढेर सारी शॉपिंग की, फिर मीरब को अपने साथ यहाँ पर लिया। मीरब की पसंद नापसंद उसे बीजान के जरिए बआसानी पता चल गई। मीरब को अपने साथ वो ये कहकर लाई थी कि उसे अपने दोस्त की बर्थडे पार्टी में जाना, जिसमें वो उसे भी साथ लेकर जाना चाहती है। उसके इसरार पर मीरब उसके साथ आ गई और मन्नत की दी गई साड़ी उठाकर वाशरूम में चली गई। उसके जाने के बाद मीरा का जरूरी सामान एक तरफ रखकर बाकी का सामान वापस बैग में रखने लगे। जब वॉशरूम का दरवाजा खुलने की आवाज पर वो चौंका मरे। तुम कितनी खूबसूरत लग रही हो मीरम, उसको देते ही बेसाता मन्नत के लबों से निकला। गहरे सुर रंग की साड़ी में उसका क्यामत हेज हुसन किसी को भी अपनी तरफ आराम से मुतवज्जो कर सकता था। उसको देखकर मन्नत का हाल ये हो रहा था तो अलमी की कैफियत क्या होती। मन्नत, मुझे साड़ियाँ नहीं पसंद और कोई सूट है तो वो दे दे। क्यों, इतनी प्यारी तो लग रही हो, मैं तो तुम्हें ये चेंज नहीं करने दूंगी। फिर मुझे कोई चादर वगैरह ही दे दे, ऐसे बाहर जाऊंगी तो मुझे अजीब लगेगा। शायद गाड़ी में हो, मैं देकर आती हूँ, तुम यहीं पर रुको। उसे वहां पर बैठने का इशारा करती वो कमरे से बाहर चले गए। काम हो गया? उसके घर में बैठती अजमी ने जल्दी से पूछा, जो कि सीट बेल्ट बांधती अपना सर हामी लागे। वैसे इस आपकी जरूरत क्या है अजमीर? मेरा भाई एक दिन अपनी बेगम के साथ अच्छा मना ली, उसमें बुराई भी क्या है? वैसे अलमीर लाला है कहाँ? थोड़ी देर में आ जाएगा। आपने उनसे क्या कहा? मैंने उसे चचा साई के घर पर बुलाया। तो उन्होंने पूछा नहीं, आपने क्यों बुलाया? तो जसस के हाथों मजबूर होकर वो मजीद सवाल करने लगे। मैंने उसे बताया नहीं, और जब यहाँ पर आकर वो अपनी बेगम को देखेगा तो उसे कुछ समझने की पूछने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। एक नजर वहां पर खड़े घास पर डालकर उसने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। अजमीर, घर में दाल होती उसने अजमीर को पुकारा। उसका ख्याल यही था कि अजमीर अंदर ही होगा। अजमीर तो नासिल, लेकिन उसकी आवाज सुनकर मीरा भागकर वहां पर आई थी और उसको देखते ही अजमीर शाह को अपना सांस बिगड़ता हुआ महसूस होने लगा। ऐसा लग रहा था सामने की लड़की उसका इम्तिहान ले रही थी। तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? नजर झुकाकर उसने गहरा सांस पड़ा। मुझे मन्नत यहाँ पर लाई थी। उसकी बात सुनकर अलमीर को मजीद कुछ जानने की जरूरत न पड़ी। अपने भाई की वह रग रग से वाकफ था, यकीनन यह काम भी उसी का था। अच्छा, चलो वापस चलते हैं। बिना उसकी तरफ देखे वापस बाहर की तरफ चला गया था। उसे जाता हुआ देखकर मीरा भी उसके पीछे आ गया। क्या हुआ है अलमीर? दरवाजे के करीब खड़े देखकर वो फिक्रमंदी से पूछने लगी। वो दरवाजा क्यों नहीं खोल रहा था? मीरब दरवाजा नहीं खोल रहा। आसफ, उसे बाहर खड़े हुए गार्ड्स को आवाज दी थी, जिसकी आवाज सुनकर हबड़ा कर आ गया था। जी शाह साईं। शाह साईं के बच्चे, दरवाजा खोलो। माफ करें मुझे, अजमीर साहब ने मना किया है। उन्हें कहा है कि सुबह से पहले ये दरवाजा नहीं खुलना चाहिए। उसकी बात सुनकर उसने दिल में अजमीर को चंद गालियों से नवाजा। तुम्हारा मालिक मैं हूँ, अजमीर नहीं, दरवाजा खोलो। इस बार उसे बाहर से कोई भी जवाब नहीं मिला था। अब बाई करा असफर उसे क्या बताता कि अजमीर शाह उसे काम के पैसे देकर गया है। तुम्हारा फोन कहाँ है मीरब? बाहर से खामोशी पाकर वो मीरब की तरफ मुड़ा। मेरा फोन तो घर पर ही है। उसके पूछने पर वो मनमनाते हुए कहने लगे, जिस पर गहरा सांस लेता उसे वापस अंदर की तरफ लेकर गया। उसका तो खुद का फोन भी गाड़ी में रह गया था। होता भी तो शायद वो किसी को फोन ना करता, क्योंकि अजमीर पर गुस्सा आ रहा था तो प्यार भी। उसकी प्यारी सी बीवी को अजमीर के बच्चे ने किसी परेशानी में फंसा दिया था, लेकिन वो खुद वह बहुत ही पुरस्कून था, क्योंकि उसका आज का दिन मीरब के संग गुजारने वाला था। 20 मिनट से वो दोनों एक ही कमरे में बैठे थे। बेड के एक साइड पर अलमीर और दूसरी साइड पर मीरब थे। वो बार बार नजरें घुमाती अलमीर को देख रही थी, या शायद कुछ कहना चाह रही थी। उसके बरक्स अलमीर शाह अपनी आंखों पर बाजू रखे आराम से लेटा हुआ था, क्योंकि जब जब उसकी नजर मीरब पर पड़ती तब तब दिल बेईमान हो रहा था। इन दो अफराद के बावजूद भी कमरे के माहौल में सन्नाटा छाया हुआ था। अलमीर, एक बात पूछो? बिल्कुल पूछो। इसी पोजीशन में लेटे लेटे जवाब दिया। आपने मुझसे निकाह क्यों किया? क्योंकि मुझे शादी के लिए एक अदद लड़की चाहिए थी।
میرا مطلب ہے میں تو شادی شدہ اور ایک بیٹے کی ماں تھی نا، آپ کو تو کوئی بھی لڑکی مل جاتی ہے، پھر مجھ سے نکاح کیوں کیا؟ اس بار آنکھوں پر سے بازو ہٹا کر وہ اسے دیکھنے لگا، جو چہرہ بکھری الجھن کے ساتھ اس کو دیکھ رہے تھے۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ میرب کے قریب ہوا، جس کے قریب ہوتے ہی خود میں سمڑ کے، تمہیں کیا لگتا ہے میرب، میں نے تم سے شادی کیوں کی ہوگی؟ شاید آپ کو مجھ سے ہمدردی تھی۔ گنی پل کے اس کے اتنے قریب آنے پر سجدہ ریز ہو چکے تھے۔ یہ بھی تو کہہ سکتی تھی نا کہ شاید مجھے تم سے محبت ہے۔ نظر اٹھا کر اس نے المیر کو دیکھا، جو آنکھوں میں جذبات کا پورا جہاں لیے ہوئے گہری نظر سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے تمہیں پہلی بار استنبول میں دیکھا تھا، ایک بچے کے ساتھ۔ اندازہ نہیں تھا کہ وہ بچہ تمہارا ہوگا، اور جب تمہارے بارے میں سب معلوم ہوا تو میں سمجھ نہیں سکا مجھے خوش ہونا چاہیے یا پھر افسوس کرنا چاہیے۔ مجھے تم پہلی ہی نظر میں بہت ہی اچھی لگی تھی، اور پھر تم سے محبت ہوتے چلے گئے۔ سناٹے بڑے کمرے میں المیر شاہ کی آواز میرب کے دھڑکنے منتشر کر تھے۔ اگر ہمدردی ہوتی تو تمہاری مدد کرتا، نہ کہ تم سے نکاح کرتا۔ اگر ایسی بات تھی تو آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ آج بتا رہا ہوں نا، میں نے اپنے اظہار بڑے ہوئے سارے الفاظ سنبھال کر رکھے تھے۔ جس دن تمہیں ناکامی آتی اسی دن تم سے اپنے دل کا ہر حال بیان کرنا چاہتا تھا۔ میرے لیے میرے کچھ رشتے بہت ہی عزیز ہیں میرب، جن میں تم بھی شامل ہو اور ہمارا بیٹا بھی۔ المیر کی بات سنتے اس کی آنکھیں لبالب پانی سے بھر گئے۔ وہ شخص اس کی سوچ سے بھی کہیں زیادہ اچھا تھا۔ وہ پاشا کے پاس کئی دن رہی تھی، لیکن سامنے بیٹھے اس شخص نے ایک بار بھی اسے اس متعلق کچھ بھی نہیں پوچھا۔ وہ جانتا تھا کہ پاشا اسے کیوں لے کر گیا تھا، پھر بھی اس نے ایک بار بھی اس بارے میں استفسار نہیں کیا کہ وہاں پر اس کے ساتھ کیا ہوا۔ وہ نہ صرف اسے واپس لایا تھا بلکہ عزت سے اپنے نکاح میں بھی لیا تھا۔ نہ صرف اسے اپنایا تھا بلکہ اس کے بیٹے کو بھی اپنا نام دیا تھا۔ شیروز میرا بیٹا ہے، اور میں وعدہ کرتا ہوں اس کا خیال بھی اپنی جان سے بڑھ کر رکھوں گا۔ اس کے بات سنتے ہی وہ بے ساتھ اس کے گلے لگی۔ آنکھ سے نکلتے ہوئے آنسو المیر شاہ کا کاندھا بھگونے لگا۔ اس کی کمر تھپتھپاتے وہ اسے نرمی سے سہلا رہا تھا۔ آپ بہت اچھے ہیں المیر، اب میں اتنا اچھا بھی نہیں ہوں میرب کہ تم میرے اتنے قریب رہوگی اور میں اپنے قدم پیچھے ہٹا لوں گا۔ بہتر ہے دور ہو جاؤ، ورنہ تمہارے قریب آنے سے میں خود کو روک نہیں پاؤں گا۔ المیر کی بات سن کر وہ پیچھے نہیں ہٹی تھی۔ کیوں ہٹتی تھی؟ جب وہ محرم تھا، شوہر تھا، زندگی بھر کا ساتھی تھا، تو پھر میرب اسے دور کیوں رہتی؟ اس کے سینے سے لگے ہوئے میرب نے ہولے سے اس کی گردن پر موجود دل پر اپنے لب رکھے۔ اس کا لمس اپنی گردن میں پا کر المیر شاہ اپنی جگہ پر ساکت رہ گیا تھا۔ میرب، اس نے اپنے ساتھ لگے میرب کو پکارا، جس کی پکار پر اسے دور ہٹی، اور اس کے دور ہٹتے ہی اسے بیڈ پر لٹا کر المیر بے خود ہوتا ہوا اس کے چہرے پر جھکا۔ اس کے چہرے پر اپنا پیار بڑا لمس چھوڑتے ہوئے اس نے میرب کے نازک لبوں کو اپنی گرفت میں لیا، اس کی ساڑی کا پلو اس کے وجود سے ہٹا دیا۔ المیر کی اس حرکت پر میرب نے فوراً سے اس کے ہاتھوں کو تھاما، جس پر اس کے دونوں ہاتھوں کو بیڈ سے لگا کر وہ اپنی شدتیں اس کے نازک وجود پر لٹاتا چلا گیا۔ جنت واپس کب جانا ہے؟ ایرا کی واپس اپنی سوچوں سے باہر نکلی تھی۔ جی واپس کب جانا ہے؟ واپس کیوں جانا ہے؟ وہ غائب دماغے سے پوچھنے لگی۔ یونیورسٹی نہیں جانا، سلار بھی پرسوں واپس جا رہا ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ واپس جانے سے پہلے تم دونوں کے درمیان یہ جو بھی تلہیاں ہیں نا ختم ہو جائے۔ بات کی ہے تم نے سلار سے؟ سلار کا ذکر آتی پھر سے اس کی بے روحی ذہن کے گرد طواف کرنے لگے تھے۔ کوشش کی تھی لیکن وہ فیصلہ کر چکا ہے، اور تم نے ہار مان لی، تو پھر میں کیا کروں اما سائیں؟ اس نے اپنی بیگی آنکھیں صاف کرتے پوچھا تھا۔ جب نظر نیچے کی طرف آتے سلار پر گیا، اس کو دیکھ کر جنت نے اپنی بیگی بھی پلکیں جھکا لی۔ جب چند لمحوں بعد اس اپنے قریب اس کی خوشبو محسوس ہوئی۔ جنت، اس کے بات سن کر وہ خوشکن احساس کے ساتھ ہی چہرہ اٹھا کر اس کو دیکھنے لگے۔ اس کے دیکھنے پر سلار نے اپنے ہاتھ میں موجود کاغذات اس کی طرف بڑھائے۔ اس کے ہاتھوں سے کاغذات تھام کر وہ دیکھنے لگی۔ انہیں دیکھتے ہی اس نے صدماتی کیفیت میں سلار کی طرف دیکھا۔ یہ کیا ہے سلار؟ میرا نہیں خیال جنت کہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا ہے پھر بھی یہ بتا دیتا ہوں کہ یہ طلاق نامہ ہے۔ لیکن کس لیے؟ اس نے روتے ہوئے سانسوں کے ساتھ پوچھا۔ آپ یہی تو چاہتی تھی جنت، میں بس آپ کی خواہش پوری کر رہا ہوں۔ تم مذاق کر رہی ہو نا؟ نہیں جنت، جو ہمارے درمیان تھا نا وہ سب ختم۔ جنت کے ہاتھ سے پیپرز لے کر وہ سائن کرنے لگا، جبکہ اس پورے عمل میں جنت بس خاموش نظر سے اس کو دیتی رہی۔ اسے لگا سلار تھوڑی دیر میں کیا لگانا شروع کر دے گا، لیکن وہ سنجیدہ تھا، بے حد سنجیدہ۔ پیپر سائن کر کے اس نے پین ساکت کھڑوی جنت کی طرف بڑھایا، جو کبھی اسے تو کبھی اس کے ہاتھ میں موجود ان کاغذ کے ٹکڑوں کو دیکھ رہے تھے۔ بند ہوتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ اس نے پین تھامنے کے لیے ہاتھ بڑھایا، جسے تھامنے سے پہلے ہی جنت شاہ کا وجود ہوش و ہوا سے بیگانہ ہو گیا۔ یہ سب کیا ہے سلار شاہ؟ پیپر کے سامنے کرتے وہ دارا تھا۔ طلاق نامہ، اس نے اطمینان سے جواب دیا۔ تمہارے نزدیک شادی کوئی بچوں کا کھیل ہے؟ آج کر لو کل ختم کر لو۔ تمہاری وجہ سے میری بیٹی اندر کمرے میں بے ہوش پڑی ہے، اور تم یہاں پر اطمینان سے کھڑے مجھے بتا رہی ہو کہ یہ طلاق نامہ ہے۔ کہاں گئی تمہاری وہ محبت
جس کے لیے کل تک تم میری بیٹی سے شادی کے لیے مرے جا رہے تھے۔ عالم اس کی بات تو سن لے، اس کا غصہ دیکھ کر آئرہ نے نرمی سے کہا، لیکن وہ آئرہ کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ اسے انتظار تھا تو سلاح کے جواب کا، وہ محبت آج بھی میرے دل میں ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ جنت کا حسن سے دور میں مر کبھی نہیں کاٹ سکتا۔ تو پھر اس بات کا میں کیا مطلب نکالوں؟ اس نے پیپر اس کے منہ پر پھینکے۔ میں جانتا ہوں جنت اس پر کبھی بھی سائن نہیں کرے گی، اور اگر وہ کاٹ دیتی ہے، دادا سائن یہ جعلی کاغذات ہے۔ دیوار سے ٹیک لگائے وہ پرسکون انداز میں کہنے لگا، جسے دیکھ کر عالم کا دل کیا اس کا چہرہ تھپڑوں سے لا کر دے۔ ایسا گھٹیا مذاق کرنے کے بارے میں تم سوچ بھی کیسے سکتے ہو؟ اس کے کہنے پر وہ ہنستے ہوئے وہاں پر کھڑی ہوئی آئرہ کو دیکھنے لگا۔ جانتے ہو سلا، جنت اور تمہارے درمیان سب کچھ کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ کیسے؟ آئرہ کی بات سنتے اس نے بے چینی سے پوچھا۔ امید تھی آئرہ واقعی میں کوئی ایسی بات کہے گی جس سے ان دونوں کے درمیان سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن آئرہ کا جواب اس کی سوچ کے برعکس تھا۔ طلاق سے میں چاہ کر بھی انہیں نہیں چھوڑ سکتا دادی سائیں۔ تو چھوڑنے کا کون کہہ رہا ہے؟ میں پاگل نہیں ہوں جو خود اپنی بیٹی کا گھر برباد کروں گی۔ تو پھر کیا چاہتی ہیں آپ؟ جنت تم سے محبت کرتی ہے اور میں بس اسے اسی بات کا احساس لانا چاہتی ہوں۔ جانتے ہو سلار، انسان ہو یا کوئی چیز، اکثر لوگوں کو جب وہ میسر ہوتی ہے نا تب وہ اس کی قدر نہیں کرتے، اور ایسا ہی کچھ جنت کے ساتھ بھی ہے۔ اسے سمجھانے کے لیے تھوڑی ساتھی ضروری ہے۔ اسے لا تعلق ہو جاؤ، وہ تم سے علیحدگی چاہتی ہے نا تو اسے وہی دو جو وہ چاہتی ہے، اور مجھے یقین ہے جب یہ سب ہوگا نا تب اسے احساس ہو جائے گا کہ در حقیقت وہ کیا چاہتی ہے۔ کسی عقل مند انسان کی بات پر عمل کر رہا تھا۔ اس کی مسکراہٹ پر آئرہ پر ٹکی نظریں دیکھ کر عالم لمحے میں جان چکا تھا کہ وہ عقل مند ہستی کون تھی۔ اس سیدم کی بیوی کے پاس عقل نامی کوئی چیز نہیں ہے، اور میری بیوی کے پاس ضرورت سے زیادہ ہی عقل ہے۔ کرتے پھرو جو کرنا ہے، لیکن اس سامنے اگر میری بیٹی کو کوئی تکلیف ہوئی نا سلاح شاہ، تو اس بار میں تمہارا قتل کرنے میں کوئی بھی دیر نہیں لگاؤں گا۔ غصے سے کہتے وہ سلاح کے کمرے میں سے چلا گیا تھا، کیونکہ جنت اس وقت وہیں پر تھی۔ اس کے جانے کے بعد وہ سلاح کے قریب آئی۔ دادا سائیں، آپ سے ناراض ہو گئے؟ ناراض نہیں ہوئے، بس تھوڑے غصے میں ہیں، لیکن جب اپنی بیٹی کو خوش دیکھیں گے نا تو وہ غصہ بھی اتر جائے گا۔ آپ فکر مت کرے، مجھے یقین ہے اب انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ سلار، آپ اس لڑائی کو ختم کر دینا، بس میں خوشیاں چاہتی ہوں تمہارے لیے، اپنی بیٹی کے لیے۔ بالکل دادی سائیں، ایسا ہی ہوگا۔ آئرہ کا ہاتھ تھامتے ہوئے اس نے یقین سے بھرپور لہجے میں کہا تھا، جس پر مسکراتی ہوئی وہ خود میں جنت کے پاس چلی گئی۔ آنکھیں کھولتے ہی اس کی نظر کمرے کی چھت پر گئی تھی، جس سلار کا کمرہ تھا، جسے کمرے میں جلتی ہوئی مدھم روشنی میں بھی وہ بآسانی دیکھ سکتی تھی۔ وہ آہستہ سے اٹھ کر بیٹھی۔ جب اسے اٹھتا ہوا دیکھا، صوفے پر بیٹھا ہوا سلار اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے پاس آیا تھا۔ آپ ٹھیک ہے جنت؟ وہ اس کے قریب بیٹھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ تمہیں میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں فکر نہ کروں؟ آپ بیوی ہے میری، وہی بیوی جسے تم کچھ دیر پہلے طلاق دے رہے تھے۔ آپ یہی تو چاہتی تھی نا جنت؟ نہیں چاہتی تھی میں ایسا نہیں مجھے تم سے طلاق، میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں سلار۔ بلاہر لبو سے وہ لفظ ادا ہو ہی گئے جنہیں وہ کب سے دل میں دبائے بیٹھے تھے۔ زندگی بھر ساتھ رہنا چاہتی ہیں؟ ہاں، زندگی بھر ساتھ رہنا چاہتی ہوں، بیگے لہجے میں کہتے اس کے گلے لگ گئی تھی، جس پر سلار نے سکون بڑی سانس لی۔ میں بھی آپ کو کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ سلار شاہ مار تو سکتا ہے، لیکن جنت شاہ کو خود سے دور نہیں کر سکتا۔ تو پھر وہ کیا تھا جو تم اتنے دنوں سے کرتے تھے؟ وہ تو بس ایک طریقہ تھا آپ کے لبوں سے سچ جاننے کے لیے۔ اس کے بعد سنتے ہی وہ اس سے دور ہٹی اور غصے سے اپنے نازک مکے اس کے سینے پر برسانے لگی۔ میری کوئی پرواہ نہیں ہے تمہیں؟ اندازہ بھی ہے مجھ پر کیا گزر رہی تھی؟ آپ صرف چند دنوں میں تھک گئی، میں تو آپ کی یہ بے روحی کتنے وقت سے سہ رہا تھا۔ شرمندگی سے نظر جھکائے ہوئے واپس کے سینے سے لگی تھی۔ آئی ایم سوری سلار، یہ ناراضگی تلہیاں اب ختم کرے جنت۔ کہیں میں غلط تھا تو کہیں آپ، اس لیے آپ پرانی باتیں بھول جاتے ہیں۔ اس کے آنسو صاف کرتے سے جنت کے بھیگے ہوئے گال پر اپنے لب رگڑ دیا۔ آپ جانتی ہیں جنت، میں آپ سے بے حد محبت کرتا ہوں، میں آپ کے لیے کس قدر جنونی ہوں مجھے خود بھی اندازہ نہیں ہے۔ آپ کی طلب مجھے بے چین رکھتی ہے، لیکن اس بار میں بنا آپ کی اجازت کے آپ کے قریب نہیں آؤں گا۔ نہ ہی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ آج ہی اپنی رضامندی ظاہر کریں۔ میں اب آپ کے قریب بنا آپ کی اجازت کے نہیں آ سکتا، اور اگر میں اجازت دے دوں، نظر جھکائے وہ اٹکتے ہوئے لہجے میں دریافت کرنے لگے، تو پھر میں خود روک نہیں پاؤں گا۔ اس کی سرگوشی جتنی تھی جسے سن کر جنت کو اپنے وجود پر ایک کپکپی سی تاری ہوتی محسوس ہوئی۔ میں تمہیں اجازت دیتی ہوں سلار، تم میرے محرم ہو، میرے شوہر ہو، مجھ پر پورا حق رہتی ہو، میں تمہیں اجازت دیتی ہوں۔ اس کے کان کے قریب جھک کر جنت نے سرگوشی بڑی ہوئی آواز میں کہا، جسے سن کر وہ بے قابو ہوتے جذبات کے ساتھ اس پر جھکا۔ جنت کے بالوں میں ہاتھ پھنسا کر اس اپنے لبوں پر جھکے، اس کی سانسوں کو مشکل میں ڈال کیا تھا۔
آج وہ اسے خود سے دور نہیں کر رہی تھی، اپنی رکتی ہوئی سانسوں پر بھی نہیں۔ اسے بیڈ پر لٹا کر سلان نے اس کی رکتی ہوئی سانسوں کو آزاد کیا اور کمرے کی مہدم روشنی میں چمکتا ہوا اس کا سرخ گلنار روپ دیکھنے لگا۔ ہمیشہ میرے ساتھ رہیں گی جنت، ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گی سلا، اس نے اٹکتی ہوئی سانسوں کے درمیان میں کہا تھا۔ وعدہ کرتی ہے؟ وعدہ کرتی ہوں۔ اپنا ہاتھ اس کے کمر پر لے جا کر سلا نے اس کی بیگ زپ کھولی، جسے محسوس کرتی وہ اپنا آپ اس میں چھپانے لگی۔ اسے خود میں چھپتا ہوا دیکھ کر سلا نے دھیمے سے مسکراتے ہوئے شرٹ اس کے کاندھوں سے سرکائی تھی اور اس کے وجود کو اپنے لبوں سے مہکاتے ہوئے اس میں خود میں سمیٹتا چلا گیا۔ نیند سے جاگتے ہی وہ حالی ذہن کے ساتھ ہی کمرے کو دیکھنے لگی، لیکن پھر نظر اپنے اوپر گئی اور خود کو المیر کی شرٹ میں پا کر سارا منظر یاد آنا شروع ہو گیا۔ اچھا ہوا تم اٹھ گئی۔ المیر کی آواز سن کر وہ چونکا اس کو دیکھنے لگے، جو اپنی شرٹ لیس وجود کے ساتھ اس کے قریب آ کر بیٹھ گیا تھا۔ گھر جانا ہے نا میرم؟ ہاں۔ اپنا سا ہلاتے ہوئے جلدی سے اٹھی تھی جب اسے وہاں سے جاتا ہوا دیکھ کر المیر نے اسے قریب کھینچ لیا۔ میری شرٹ تو دے دو نا، بنا شرٹ کے تھوڑی جاؤں گا۔ شرارتی انداز میں کہتے اس کے ہاتھ شرٹ کے بٹنوں میں الجھے۔ المیر مت تنگ کرے۔ میں تنگ نہیں کر رہا میرا، بس اپنی چیز واپس لے رہا ہوں، اس کے کہتے ہوئے شرٹ کے اوپری دو بٹن کھولے، جس کو دیکھ کر وہ گہرے گہرے سانس لیتی سختی سے اپنی آنکھیں میچ کے اس کا بگڑا ہوا تنفس دیکھ کر المیر نے جھک کر اس کے درکنوں کے مقام پر اپنے لب رکھے اور اسے اپنی کیسے آزاد کرتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ تمہارے کپڑے واش روم میں ہی ہیں، ہو جاؤ چینج کر لو۔ اس کی طرف سے آزادی ملتی وہ تیزی سے وہاں سے بھاگے۔ اس کے بھاگنے کی سپیڈ دیکھ کر وہ زور سے ہنسا اور وہاں رکھے ہوئے بیگ میں سے اپنی شرٹ نکالنے لگا۔ ازمیر شاہ کبھی بھی کوئی کام ادھورا نہیں کرتا تھا۔ میرم اور المیر کے چند ایک مزید کپڑے اور ضروریات کا سارا سامان اس کمرے میں پہلے ہی رکھوا چکا تھا۔ السلام علیکم۔ ڈائننگ ہال میں دال ہوتے ہی ان دونوں نے ایک ساتھ ہی وہاں پر بیٹھے ہوئے افراد کو سلام کیا، جسے سن کر سم چونک کر ان کی طرف دیکھنے لگے۔ وعلیکم السلام، آج ہو تم دونوں بھی ناشتہ کر لو۔ سلام کا جواب دے کر ماہر نے ان دونوں کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ ہم ناشتہ کر کے آئے ہیں بابا صاحب۔ شیروز کہاں ہے؟ کمرے میں عزا کے پاس ہے۔ ماہر کا جواب سن کر میرب عزا کے پاس چلے گی اور ازمیر کے پاس جا کر بیٹھ گیا، جو کب سے اسے گندے گندے اشارے کر کے نہ جانے کیا جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ کیا ہے؟ کام ہو گیا؟ پتہ نہیں کس چیز کی اتنی خوشی تھی جو بولتے ہوئے اس کی آواز اتنی تیز ہو گئی۔ اس کی تیز آواز پر سب اس کی طرف دیکھنے لگے اور ان سب کی نظریں خود پر دے کر المیر پاس اپنے دانت کچکچا کر گیا۔ وہاں پر بیٹھا بس ایک ساحر تھا جس کی بات کا مطلب آرام سے سمجھ گیا تھا۔ ازمیر ناشتہ ہو گیا تو اٹھو اور اپنے کمرے میں جاؤ۔ میں نے کچھ غلط تھوڑی پوچھا چاچا سائیں، تم غلط کہتے ہی کہا وہ ازمیر شاہ، شکر آپ نے مانا تو صحیح۔ اس کا اطمینان بڑا جواب سائر کو آرام سے تپا چکا تھا۔ اگر مجھے اپنے نواسی کا حیا نہیں ہوتا نا تو اتنا مارتا کہ عقل ٹھکانے لگ جاتی ہے۔ اگر مجھے اب تک بخشا ہے نا تو پھر نواسی کی وجہ سے، اور مجھے لگا کہ میں اب تک منت کی وجہ سے بچتا رہا ہوں۔ منت دیکھ لو، تمہارے باپ کو تمہاری کوئی فکر نہیں ہے، صرف تمہارے بچوں کی فکر ہے۔ اس کی باپ پر ناشتہ کرتی ہے منت منہ لٹکا کر اس کو دیکھ لیں گے۔ بابا سائیں، منت اس کی باتوں میں مت آیا کرو، یہ حویلی کی پھپھو ہے، جب دیکھو ہر جگہ آگ لگاتا پھرتا ہے۔ ابھی نور پھپھو کو بتا کر آتا ہوں کہ ان کے پیارے سے لالا کہہ رہے ہیں وہ حویلی میں آگ لگاتی ہے۔ میں نے ایسا کب کہا؟ ابھی تو بولا پھپھو آگ لگاتی پھرتی ہے۔ اس کی بات سنتے سائر اپنی چپل اتارنے لگا اور اس کا ہاتھ پیر کی طرف جاتا دیکھ کر وہ مزید وہاں پر رکے بنا تیزی سے بھاگ گیا تھا۔ اس کے بھاگنے پر جہاں سب کا کیا لگا وہیں پر ساحر اور ماہر فقط نفی میں ساحل لا کر آ گیا۔ کیا ہوا ہے حفظہ دادو، اتنے غصے میں کیوں ہے؟ کافی کا حالی مگ رکھتی وہ حفظہ کی طرف دیکھ کر پوچھنے لگی، جو اس سے بڑبڑاتے ہوئے نہ جانے کیا کہہ رہی تھی۔ وہ سب لوگ آج صبح ہی پاکستان آئے تھے اور آتے ہی سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے تھے، بس حفظہ اور حریم تھی جو کہ جاگ رہی تھی، اور ارتضیٰ عائشہ کو چھوڑنے کے لیے کیا ہوا تھا۔ شہناز کی کال آئی تھی تھوڑی دیر پہلے۔ شہناز احسان کی بڑی بھائی کی بیوی تھی جو اپنی فیملی کے ساتھ ہی دوسرے شہر میں رہتا تھا۔ کیا کہہ رہی تھی؟ اپنے تیسرے پوتے کی خوشخبری سنا رہی تھی۔ یہ تو اچھی بات ہے نا، اب غصہ کیوں کر رہی ہے؟ اسے ابھی بھی حفصہ کے غصے کی وجہ سمجھ نہیں آئی تھی۔ مجھے غصہ نہیں آ رہا۔ غصہ تو آ رہا ہے، ہاں تو غلط تھوڑی آ رہا ہے۔ شہناز تیسری بار دادی بن گئی ہے اور میں ایک بار بھی نہیں بنے، تو بن جائیں گی نا، اس نے بے سادہ کہا، لیکن اپنی کئی بات کا اندازہ ہوتے ہی لب دانت تلے دبا گیا۔ بالکل حریم، میں بھی تو اسی سے یہی کہا تھا نا کہ بہت جلدی میں بھی تمہیں یہی خوشخبری سناؤں گی۔ اس بار اس کے لہجے میں خوشی کی جھلک تھی۔ اپنی بات کہہ کر وہ وہاں سے جا چکی تھی، لیکن حریم وہیں پر کھڑے تھے۔ اولاد، خوشخبری۔ وجود میں عجیب سی سنسناہٹ پیدا ہوئی جب پیچھے سے ارتضیٰ نے اسے اپنے حساب میں لیا۔ ارتضیٰ، آپ کب آئے؟ جب تم اکیلے بیبی پلاننگ کر رہی تھی۔ یقیناً حفظہ کی بات وہ سن چکا تھا، تبھی تو یہ بات کہہ رہا تھا۔
मैं ऐसा कुछ नहीं सोच रही थी, लेकिन मैं ऐसे ही सोच रहा हूँ, अब मुझे अपना छोटा सा बेबी चाहिए। इर्तिजा प्लीज छोड़े ना। अभी मैं तुम्हें छोड़ ही रहा हूँ, लेकिन रात की है मनाना तब नहीं छोड़ूंगा। उसके कान की लो को दांतों में लिए हुए इर्तिजा ने जोर से खींचा, उसके गाल पर अपने लब डालकर वहां से चला गया। उसके जाने पर हुरैम ने मुड़कर इर्तिजा की चोरी पुश को देखा और शर्मिली से मुस्कुराहट लिए हुए अंदर खुद भी किचन में निकल गए। सेब की आखिरी काश उठाकर उसने बेदिली से मुंह में डाली और सामने बैठी फोन पर बात करती मेहरीना बेगम की तरफ देखने लगे, जो रोज की तरह आज भी उसे जबरदस्ती बिठाए हुए मुत्ती फ्रूट्स खिलाने में मसरूफ थे। मामा, मैंने खा लिया। उसके वापा मेहरीना बेगम ने उसकी खाली प्लेट देखी। कुछ और खाना है? नहीं। अच्छा जाओ कमरे में, अगर भूख लगे या कुछ खाना हुआ तो मुझे बता देना। उसकी तरफ से इजाजत मिलते वो जल्दी से उठते भी वहां से चले गए, कहीं उन्हें फिर कुछ याद ना आ जाए उसे खिलाने के लिए। मीरब को दोबारा अपने पास हम बिठा ले। मुलाजमा से अरहान का पूछते स्टडी रूम की तरफ चले गए, क्योंकि बकौल मुलाजमा के अरहान वहीं पर था। अरहान? मिराज की चाहती हुई आवाज पर उसने लैपटॉप से नजर हटाकर उसको देखा था, जो आकर उसके करीब बैठ गया। क्या हुआ जाना? मैं कब से आपको एक बात बताने के लिए बेचैन हो रही हूँ। तो इंतजार किस चीज का है जो बेचैन हो रही हो? बंदा तो हर वक्त तुम्हें सुनने के लिए हाजिर है। ऑफिस से आकर आप शावर ले रहे थे, फिर मामा ने मुझे जबरदस्ती अपने साथ बिठा लिया और घर के सारे फ्रूट्स मेरे सामने ला दिए, जिसे खाए बगैर मैं वहां से उठ नहीं सकती थी। उसके चेहरे के तासा देखकर अरहान ने कहका लगाया, अच्छा बताओ क्या बात करनी है? मैं सोच रही थी जब हमारा बेबी होगा ना तो हम उसका नाम मेरान रखेंगे। मेरान? हाँ, मेरान लाचारी। और हम ये नाम क्यों रखेंगे? दिलचस्पी से पूछते उसने वजह जानी चाहिए। ये नाम मैंने हम दोनों को मिलाकर रखा है। मेराल का मीम ये रे और अरहान का अलिफ नून। वह हमसे जुड़ा हुआ होगा ना तो हम उसका नाम भी खुद से जोड़कर रखेंगे। बताएं नाम कैसा लगा? बहुत ही प्यारा लगा, लेकिन अगर लड़की हुई तो उसका नाम भी तो सोचना चाहिए ना। लड़के का नाम मैंने सोचा, लड़की का नाम आप सोचिएगा। ये भी ठीक है। उसके बालों को कान के पीछे करते हुए अरहान उसके गाल को अपने लबों से छूते हुए उसे अपने करीब मजीद करीब कर लिया। हे टैक्सी! घर में दाल होते उसकी पहली नजर काम करती हुई नैन्सी पर गई थी, जिसका उसका हराम मूड मजीद खराब हो गया, क्योंकि घर आकर सब उससे पहले जिस शख्स को देखना था वो हमजा था। हेलो मैम! उसे देखते ही वो खुशी दिली से मुस्कुराई थी। मीर कहाँ है? अगर वो घर पर था तो उसकी है नहीं थी, क्योंकि पहले तो उसके साथ पाकिस्तान नहीं गया और दूसरा उसे लेने के लिए एयरपोर्ट नहीं आया। वो अपने कमरे में है। ओके थैंक यू। तेजी से कहते हुए भागते हुए अपने कमरे की तरफ चली गई थी और कमरे में दाल होती उसका मुंह हैरत से खुला रह गया था। खुशबूदार कैंडल्स, उसके पसंदीदा फ्लावर से पूरा कमरा सजा हुआ था। वह हैरत से पूरे कमरे को देख रहे थे। जब वो उसे अपने पीछे आहट महसूस करके वो चौंके। मीर, आपने ये सब नहीं किया होता तो मैं बहुत ही गुस्सा करती, लेकिन ये सब देखकर मेरा गुस्सा ठंडा हो गया। उसे मुड़कर हमजा को देखा था। व्हाइट कलर की शर्ट के साथ ही डार्क ब्राउन कलर की जीन्स और वेस्ट कोट पहने वो बेहद खूबरू लगा था। अपनी आंखें बंद करो। बिना कोई भी सवाल किए उसने शराफत से अपनी आंखें बंद कर ली थी। जब चंद लम्हों बाद ही अपनी गर्दन पर किसी चीज का एहसास हुआ था। आंखें खोलकर वो अपनी गर्दन में पहने हुए इस नेकलेस को देखने लगी जो हमजा ने उसको पहनाया था। पैगनेट डायमंड नेकलेस। वो हैरत से अपनी गर्दन में चमकते हुए एक नेकलेस को देखे थी। ये पीजेंट का है। बिल्कुल। उसकी कीमत क्या है? तुम्हें जानकर क्या करना है हनी? मीर, मुझे इतने महंगे तोहफे नहीं चाहिए। जानती हो आयशा, मैंने आज तक सिर्फ कमाया है, लुटाया नहीं। आज तक कोई ऐसा था ही नहीं जिस पर मैं अपनी दौलत बरसाता। अब जब मेरी जिंदगी में ऐसा शख्स आया है तो मैं उस पर जी जान खोल कर अपनी सारी दौलत लुटाना चाहता हूँ। उसकी कीमत क्या है? उसने अपना सवाल डाला। तुमने मुझे क्या बताया था सलार सिकंदर ने अपनी बीवी को कितनी महंगी रिंग दी थी? 1 करोड़ 35 लाख की। उसकी नजरें हमजा के चेहरे पर जमी थी। तो बस मैंने सोचा मैं भी अपनी बीवी को 2 करोड़ का नेकलेस देकर खुश कर देता हूँ। अब कुछ कहना मत। बहुत मोहब्बत से खरीदा है तुम्हारे लिए। बस तुम ये बताओ कैसा लगा? मीर, पहले मैं नावल को अपनी दुनिया समझती थी, लेकिन अब आपको मैं अपना दुनिया समझती हूँ। सिलास कंदा मुझे आप भी पसंद है, लेकिन अब मेरी पहली तरजीह आप है। मुझे आप किसी नावल के हीरो की ख्वाहिश नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला ने मेरी जिंदगी में इससे कई ज्यादा अच्छा हमसफर दे दिया। बीके लहजे में कहते हुए उसने अपनी एड़ियां उठाकर हमजा के गाल को अपने लबू से छुआ। उसकी गर्दन पर अपने बाजू डालकर उसके सीने से लग गए थे। आई लव यू सो मच मीर। लव यू टू जाने मीर। आशा के बालों पर अपने लब डालकर उसने धीमी आवाज में कहा था। घर में दाल होते ही वो सीधा अपने कमरे में गया था, जहां पर नजर बैर पर सोई हुई आयजल पर गई, जो गहरी नींद में होते हुए किसी परी से कम नहीं लग रही थी। वो थी ही एक परी, मासूम सी परी। उसके करीब बैठकर अस्मा यार
गहरी नजर उसका हसीन सरापा देख लगा। पहली बार उसको देखकर दिल में एहसास मलकियत का जम जागा था। दिल ची ची का उसके करीब होने का कह रहा था और आज उसने दिल की सदा पर इनकार नहीं किया था। अपना चेहरा उसके करीब करकर वो नरमी से उसके चेहरे के हर नक्श को अपने लबों से छूने लगा। जब निगाहें पटकती हुई उसके सफेद दूधिया गर्दन पर गई, जिसे देते ही असफंजार बेखुद होकर उसकी गर्दन पर झुककर जा बजा अपने लबों का लम्स छोड़ लगा। अपनी गर्दन पर चुभन महसूस करके वह मसाते हुए उठी। अपनी गर्दन पर झुके हुए असफी जारहान को देखते ही उसे खुद से दूर कर लगे। असफी दूर हटो, मुझे गुदगुदी हो रही है। उसकी आवाज सुनकर असफी उसकी गर्दन से चेहरा निकाल कर उसको देखने लगा। अब तुमसे दूर रहना बहुत ही मुश्किल लग रहा है आयसल। अच्छा हाँ, तुम्हें मेरे पास रहना है तो मुझे पकड़ कर दिखाओ। उसे खुद से दूर करती वो अगले ही पल भागते हुए कमरे से बाहर निकल गई थी। उसकी बचकाना हरकत पर असफी हंसते हुए बाहर निकला था और उसके पीछे भागा था, जो भागते हुए बाहर लड़ने की तरफ जा रहे थे। आयजल आराम से। उसे इतनी तेज भागते हुए देखा वो टोके बिना न रह सका। उसके वाप पर आयजल ने मुड़कर उसको देखा, जो बाहर की तरफ ही आ रहा था। उसे देते वो खिलखिलाती हुई लान अबूर करती घर से बाहर निकल गए थे। उसे बाहर जाता हुआ देखकर असफी घबराकर उसके पीछे भागा, जो घर से बाहर जा चुके थे। आयजल रुको, बाहर मत जाओ। उसकी आवाज को नजरअंदाज करती वो बाहर डोर पर आ गई थी और फिर वहां पर हंसते हुए रुककर वो अपना सांस दुरुस्त करने लगे। जब नजर अपने सफेद हाली पैरों पर गई, उसने अपना सर पीटा। मैं बिना कुछ पहने ही बाहर आ गई। उसका इरादा वापस अंदर जाने का था, लेकिन सामने की तरफ से अपने करीब आते ट्रक को देखा। उससे ही उसके कदम खौफ से उसके कदम वहीं पर जम के धुंधलाई बसारते ज़हन पर दस्तक देने लगी, जो जल्दी ही धीरे धीरे वाजिया भी हो गए। उसने अपने दुखते हुए सर पर हाथ रखा। करीब आते ट्रक की आवाज, किसी की चीखो पकार, कुछ भी तो समझ नहीं आ रहा था। बस आखिरी चीज जो देखी थी वो ये कि किसी ने उसे अपनी तरफ खींचा था। आइजल तुम ठीक? उससे अपने जाम खींचा वो फिक्र मंदिर से उसे देखते हुए पूछने लगा, जिसकी निगाहें बस उसकी नीली आंखों पर जमी हुई थी। असफन लाला, उसे गायब दिमाग से पुकारा और अगले ही पल आइजल का खौफजदा वजूद उसकी बाहों में जुड़ गया। आइजल, आइजल। उसका गाल थपथपाते वो परेशानी से उसे पुकारने लगा। आइजल के हिलते हुए लब उसे मजीद उसे जरूर देखे थे, लेकिन उसकी धीमी आवाज पर असफन खान के कानों तक नहीं पहुंचे थे। उसे अपनी बाहों में उठाए हुए नूर को आवाज़ें देता वो जल्दी से अंदर की तरफ भागा।